बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना आमनु वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम अअज़मु दरजतन इंदल्लाह व उलाइका हुमुल फाइज़ून. Those who have believed, emigrated, and strive in the cause of Allah with their wealth and their lives are greater in rank in the sight of Allah. It is they who will triumph. अस्सलामु अलैकुम. मैं हूं वजाहत सईद खान. पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खोले, कुछ हमने खुद खोले, काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए. आज का महाज शादी के नाम. शादी सीजन है, दिसंबर है, जिसे प्यार से पाकिस्तान के सोशलाइट्स दिसंबरिस्तान कहते हैं. आज हमारे पास आपके लिए एक बहुत बड़ी, बहुत अहम शादी की खबर है. एक शादी होने वाली है, मगर कुछ लोग चाह नहीं रहे कि ये शादी हो. ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी फैमिलीज की शादी है. ये शादी अगर हो गई तो पाकिस्तान की शायद हालिया जो सियासी तारीख है वो बिल्कुल बिल्कुल बदल जाएगी. आज ये हमारी फीचर स्टोरी है. इसके अलावा हमने सुना है कि मोहसिन नकवी अपनी नेक्स्ट जॉब की तैयारी कर रहे हैं. वो शायद पाकिस्तान के पहले सिविलियन DGISPR बनने वाले हैं. ये भी हमारे पास खबर आई है. साथ साथ हमें ये भी खबर आई है कि नवाज शरीफ साहब के लिए कास्टिंग का एक मौका बन रहा है बॉलीवुड की एक प्रोडक्शन में. तो शायद नवाज शरीफ साहब चौथी बार वजीर आजम बनने के अलावा शायद अब बॉलीवुड में भी हिस्सा लें. इसके अलावा आज की टॉप न्यूज जो है, ऑब्वियसली इमरान खान साहब ने जेल की सलाखों के पीछे से अनाउंस कर दिया है कि वो 3 कंस्टिट्यूंसी से इलेक्शन लड़ेंगे, मियांवाली से, लाहौर से, इस्लामाबाद से. और फिर नवाज शरीफ साहब ने भी अनाउंस कर दिया है कि वो मानसेरा से इलेक्शन लड़ेंगे. इमरान खान साहब ऑब्वियसली जेल में हैं, नवाज शरीफ साहब अभी तक नाअहल हैं. ये कैसे दोनों ये काम करेंगे, ये भी आज हम इस पे नजर डालेंगे. स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है, सेकंड हाईएस्ट क्रैश इन इट्स हिस्ट्री, दूसरा बड़ा क्रैश अपनी तारीख का. ये क्यों हुआ है, साथ साथ चलते चलते अब आपको बताएंगे कि आपके ऑडियो लीक्स, इमरान खान के ऑडियो लीक्स, उनकी बेगम के ऑडियो लीक्स, हम सब के ऑडियो लीक्स कैसे होते हैं, कौन कर रहा है, किसके पास ये सलाहियत है. ये जो भांडा है ये फट गया है. और आखिर में जैसे हम करते हैं कभी कभार जब मूड में होते हैं, जो मैं आज डेफिनेटली हूं, एक टट्टू वॉच पाकिस्तान की के आज की तारीख में टट्टू कौन निकला, और एक चीता वॉच कि आज की तारीख का चीता कौन है. ये आज का हमारा रन डाउन है. इससे पहले कि हम शुरू करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें. आप की मदद से मैं अपना गोल 3 लाख सब्सक्राइबर्स का क्रॉस कर गया हूं. और अब आप ही की मदद से मेरी उम्मीद है कि इस साल के आखिर से पहले मैं 3,25,000 सब्सक्राइबर्स की तरफ चलूं. अभी तकरीबन 3,10,000 हो गए हैं, अब 10 दिन रह गए हैं. तो उम्मीद करता हूं कि आप इंडिपेंडेंट मीडिया, इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म, इंडिपेंडेंट थिंकिंग और इंडिपेंडेंस को सपोर्ट करें. मुझे अपनी आवाज समझे, अपनी आवाज को सपोर्ट करें. टॉप न्यूज से शुरू करते हैं. इमरान खान इज रनिंग फॉर इलेक्शंस. अनाउंस इनफॉर्मली कर दिया है, मगर जो उनकी पार्टी के और लोग हैं उनको सड़कों पे रोका जा रहा है. उनसे, उनके हाथों से उनके कागजात नामजदगी छीने जा रहे हैं. अजीब सी बात है. ये वही बात है जो हम 2-3 दिन पहले से कह रहे हैं कि एक तरफ 1 स्टेप फॉरवर्ड होता है, 2 स्टेप्स बैकवर्ड होता है. एक तरफ स्केड्यूल अनाउंस होता है, नॉमिनेशन पेपर्स अलाउ होते हैं, फिर दूसरी तरफ 2 कदम पीछे ये भाई लोग जो हैं ये हमारे जाते हैं. जैसे एक और आज इसकी जिंदा मिसाल, असद कैसर साहब को रिलीज कर दिया गया. 1 स्टेप फॉरवर्ड, एक कदम आगे बढ़े, मगर फिर 2 स्टेप बैकवर्ड्स असद कैसर के साथ क्या होगा ये बेहतर जानते हैं. फिर नवाज शरीफ साहब ऑफ कोर्स मानसेरा से लड़ेंगे. बाय द वे, असद कैसर पे मैं खाली 1 स्टेप फॉरवर्ड नहीं करूंगा. जो 2 स्टेप बैकवर्ड्स है वो पूरे मुल्क में चल रहा है. अलग अलग मिसालें हैं, ये दीगर मिसालें हैं जिसके पास आज मेरे पास वक्त नहीं है. आपने सुनी होंगी, देखी होंगी ये मिसालें कि आज जो लोग अपने नॉमिनेशन पेपर्स, पीटीआई के वो लोग जो जमा करवाना चाह रहे थे, उनको सड़कों पे रोका गया है. उनकी हाथ से यूनिफॉर्म पुलिस ऑफिसर्स ने स्नैच किया है. जैसे कराची में मोबाइल स्नैचिंग करते हैं, रोक के मोटरसाइकिल वाले आपसे मोबाइल छीन लेते हैं, वही अब पाकिस्तान की पुलिस कर रही है. इसके अलावा नवाज शरीफ साहब ने मानसेरा से अनाउंस किया है
یہ जियो न्यूज ने स्टोरी ब्रेक की है, दस्तावेजात देख लिए हैं नॉमिनेशन पेपर्स के। नवाज शरीफ साहब, जिनको मैं अब प्यार से दराज शरीफ कहता हूं, क्योंकि दराज को आप खोलते हैं बंद करते हैं, खोलते हैं बंद करते हैं, मगर काम वो वही करती है। जो वो खुली हुई जब होती है उस वक्त भी वो काम करती है, जब वो बंद होती है तो उस वक्त भी वो काम करती है। दराज बड़ी यूजफुल चीज होती है। तो नवाज शरीफ मतलब दराज शरीफ जो हैं वो अब मानसेरा से लड़ेंगे इलेक्शन। ये सिर्फ इनकी कंस्टिट्यूंसी नहीं होगी। मानसेरा को अभी के लिए इसलिए ये खबर इंटरेस्टिंग है क्योंकि मानसेरा से ये लोग नून लोग 2018 और 2013 की भी इलेक्शन जीते हुए हैं। इसके अलावा चलते चलते रियली क्विक, स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई। ये दूसरा बड़ा क्रैश है ये स्टॉक मार्केट की 32 साल तारीख का। KSE 100 इंडेक्स में 100 कंपनीज के शेयर होते हैं, इसलिए उसे KSE 100 इंडेक्स कहा जाता है। 94 जो कंपनीज हैं, 94 कंपनीज जो हैं उन की स्टॉक्स में मंदी आई। खाली जो 6 कंपनीज हैं उनकी स्टॉक्स में या फ्लैट रही या उनमें तेजी आई। ये सब इसकी बॉटम लाइन है। ये क्यों हो रहा है? तकरीबन 3000 पॉइंट्स क्रैश कर गई है। जो गेन किया था स्टॉक मार्केट में पिछले दिनों में, जो कामरान खान साहब और काकड़ साहब और बाकी जो दीगर GHQ के टट्टू हैं वो भंगड़े डाल रहे थे कि देखो देखो स्टॉक मार्केट को देखो। ये इलेक्शन नर्वसनेस की तरफ की वजह से और फिर ओवर लेवरेजिंग की वजह से और ऑफ कोर्स इंटरेस्ट रेट्स की वजह से हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दिलचस्प दिन चला। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान सामने आए बाबर सत्तार साहब के। बाबर सत्तार जबरदस्त वकील भी रहे हैं और अब जबरदस्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जज भी हैं। उन्होंने पिछले दिनों में ये जब बुशरा बीबी ने फाइल किया था, उनका जब लीक हुआ था, लतीफ खोसा के साथ उनकी कॉन्वर्सेशन हुई थी, तो उन्होंने ये केस फाइल किया था कि कौन लोग हैं जो ये बातें सुन रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं और लीक कर रहे हैं। तो ये जो बाबर सत्तार ने ये अटॉर्नी जनरल को बुला के पूरी फाइल खुलवाई थी और इसके जो रिस्पोंडेंट्स बने थे उसमें अलग अलग सेक्रेटरीज बने थे, डिफेंस सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी, बट साथ साथ प्राइम मिनिस्टर ऑफिस भी। तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का मौकिफ आ गया है। काकड़ साहब का दफ्तर कहता है कि ना ISI, ना FIA, ना IB, कोई किसी को इजाजत नहीं है आपकी बातें, मेरी बातें, बुशरा बीबी की बातें, इमरान खान की बातें, किसी की भी बातें रिकॉर्ड करने की किसी को इजाजत नहीं है। बल्कि उन्होंने कहा कि FIA बेचारा खुद खोज में लगा हुआ है कि ये किसने ये बातें की हैं। FIA वाले कह रहे हैं कि शायद अब हम व्हाट्सएप वालों को फोन करेंगे, मतलब मार्क जकरबर्ग को फोन करेंगे, जो कैलिफोर्निया में फेसबुक वाला जो है, मेटा वाला है, उससे शायद ये अब राब्ते करें और उससे पूछे। मार्क जकरबर्ग टाइम निकाल के बताएगा FIA को और IB को और ISI को कि कौन पाकिस्तान के डिफरेंट लीडर्स की कॉल्स रिकॉर्ड कर रहा है। ये ड्रामा प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने रचाया है और इस पे बाबर सत्तार साहब, द ऑनरेबल जज, उन्होंने बोला है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की रिपोर्ट देखी है और उस पर सवाल पूछा है कि ISI क्यों कह रहा है कि इवन वो फोरेंसिक नहीं कर सकता कि किस ने ये कॉल्स की हैं। तो मेरी एक क्विक सी तजवीज है, अगर ISI, IB, FIA के पास ये सलाहियत नहीं है अपने मुल्क में बैठ के दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी क्लेम अपने आप को करने के बाद कि ये कॉलें कौन रिकॉर्ड कर रहा है, तो मैं फिर कहता हूं कि आप डूब के कहीं मर जाएं, क्योंकि ये बकवास है कि ना ISI को, ना IB को, ना FIA को पता है कि ये ऑडियो कौन रिकॉर्ड करवा रहा है। इट्स अनबिलीवेबल, यू नो, इट्स जितना ड्रामा कोर्ट रूम्स में होता है, मुझे समझ नहीं आती कि ये लोग विद स्ट्रेट फेस ये बात कैसे, कुरान की कसम खा के ये लोग जो है अपनी रोज कार्रवाई शुरू करते हैं कोर्ट में जब आते हैं कि जी मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के ये बयान दे रहा हूं। इससे तो ये कार्रवाइयां शुरू होती हैं और फिर रोज ये झूठी कस्में खा के ये लोग ये बातें करते हैं और ये बयानबाजी करते हैं। इट्स अनबिलीवेबल कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से ये आया है। एनीवेज, आज की हेडलाइंस में एक बहुत इंटरेस्टिंग हेडलाइन है कि शादाब खान, पाकिस्तान के साबिक ऑलराउंडर, मैं उन्हें साबिक ऑलराउंडर इसलिए कहूंगा क्योंकि वो वाकई जो उनका पिछले वर्ल्ड कप में जो परफॉर्मेंस थी वो अब साबिक ही ऑलराउंडर हैं। कहीं से वो ना ऑल वो कम है, राउंड वो ज्यादा हो गए हैं। उन्होंने पंजाब
पुलिस ज्वाइन कर ली है। जी हाँ, पाकिस्तान के क्रिकेटर शादाब खान ने पंजाब पुलिस ज्वाइन कर ली है। ये एक जबरदस्त इन्होंने मूव की है, क्योंकि क्रिकेट में तो मुझे इनका कोई फ्यूचर नहीं नजर आ रहा। हाँ, पंजाब पुलिस के ये ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। ये पंजाब पुलिस के लिए एक जबरदस्त जीत है, क्योंकि पंजाब पुलिस ने जो हाल किया है पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के लोगों का, जिस तरीके से पंजाब पुलिस के अफसरों ने हाल ही में हमारी माँ उस्मान डार की माँ, उस्मान डार की बेगम, उस्मान डार की बहन, उस्मान डार के बेटे के घर में घुस के उनके साथ जो किया है, ये सब अब शादाब खान ही सही कर सकते हैं। आईजी पंजाब तो नहीं कर सकते। जिस तरीके से इलीगल डिटेंशंस हुई हैं, जिस तरीके से लोगों को उठवाया गया है, जिस तरीके से लोगों को मरवाया गया है, ये सब ऑब्वियसली अब पंजाब पुलिस की मदद शादाब खान ही कर सकता है। जैसे उसने पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के लिए परफॉर्म किया, हम उम्मीद करते हैं वैसे ही पंजाब पुलिस के लिए ये जो लड़का है ये परफॉर्म करे। ये हमारी हेडलाइंस थी, मगर अब शादी की खबर की तरफ चलते हैं। ये बहुत बड़ी शादी हो रही है। दिसंबर के महीने में ये शादियां होती हैं, या फिर ये आपको जैसे पता है, अगर आप पाकिस्तान में हैं, इवन हिंदुस्तान में भी ये फैशन है कि दिसंबर, जनवरी में, फरवरी में शादियां होती हैं। तो एक जनाब हमें न्यूज आई है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आई है। बड़ी बड़ी जो सियासी फैमिलीज हैं, उनकी जो शादी है वो होने को है। और इसके लिए आपको पता है कि जब शादी प्लान होती है तो शादी कार्ड बनते हैं, और जो शादी कार्ड है वो उसकी एक फहरिस्त बनती है। मगर इससे पहले कि हम फहरिस्त की तरफ चलें कि कौन इनवाइटेड है, पहले तो मोटा मोटा बताएं हम आपको कि दूल्हा कौन है जो जिसका नाम तजवीज किया गया है, और दुल्हन कौन है। दुल्हन तो ऑब्वियसली हमने सुना है कि पाकिस्तान की अवाम है, और दूल्हा जो जिससे वो शादी करना चाह रही है वो अवाम इलेक्शंस के जरिए जो निकाह पढ़ाना चाह रही है, या आज मैंने पूरी लिस्ट बनाई है शादी की, वो इमरान खान है। तो इमरान खान को ये शादी कबूल है, तो ये इसलिए इमरान खान की ये ग्रुपिंग की है। शादी और किस किस को कबूल है? शादी ऑब्वियसली अभी लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट वाले भी ये शादी करवाना चाह रहे हैं। अमेरिका भी कहता है कि शादी करवा लो, इलेक्शन करवा लो। IMF भी कहता है कि शादी करवाओ और इलेक्शन करवाओ, और यूरोपियन भी कहते हैं कि भाई फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना जरूरी है। इमरान खान के नाम के नीचे ये जो शादी वाला ये जो सिलसिला है, मतलब इलेक्शंस वाला सिलसिला है, मैंने इसलिए लाइन लगाई है क्योंकि इमरान खान क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है कि इलेक्शंस होने चाहिए, शादी होनी चाहिए, होनी चाहिए, होनी चाहिए। कबूल है, कबूल है, कबूल है, उसने बेचारे ने अभी से कह दिया है। ये जो बाकी है ना, सुप्रीम कोर्ट, USA, IMF और यूरोप जो कहते हैं कि करवा लो, ठीक है, ये मना नहीं कर रहे, मगर इन्हें मैं यस कम मे बी में काउंट करता हूं। तो एक तो ये हो गया कि ये शादी करना चाह रहे। नो वाले कौन है? नो में ऑब्वियसली ये दो तीन लोग हैं, दो तीन अफराद हैं। इसमें दो तो रंडवे हैं, जो कह रहे हैं कि नहीं नहीं ये शादी नहीं हो सकती। एक तो खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ है, साथ साथ एक और जो दूसरे जो रनवे हैं जरदारी साहब, ये चाह रहे हैं कि या तो हम दूल्हे बने या ये शादी ना हो। ये इनकी उम्मीद है, ये इनकी सोच है। साथ साथ डीजल साहब जो हैं, मौलाना साहब, वो चाह रहे हैं, अभी तो वो कह रहे हैं कि नो, ये शादी नहीं हो सकती, ये इलेक्शन नहीं हो सकता। मगर डीजल साहब साथ साथ ये भी हमने सुना है चाह रहे हैं कि शायद वो अगर शादी हो तो निकाह वो पढ़ाएं, क्योंकि अव्वल दर्जे के मौलाने हैं। और फिर ऑफ कोर्स हमें खबर आई है, कामरान खान जैसे GHQ की जो टाउट्स हैं वो हमें बताते हैं कि इस शादी में एक और पार्टी इंटरेस्टेड नहीं है। जो जहेजी हैं हमारे सबसे बड़े, जो जहेज बना के हमें देते हैं इस शादी में, वो हैं अरबी हमारे भाई। और जो अरबी हैं वो क्योंकि खुद तो बहुत सारी शादियां करते हैं, मगर ये शादी नहीं करवाने दे रहे। वो कह रहे हैं कि जहेज नहीं बनेगा अगर ये बंदा जो है ये दूल्हा बना। तो एक तो ये यस और नो कि कौन शादी करवाना चाह रहा है, कौन शादी नहीं करवाना चाह रहा है। एक तो ये मैंने जो फ्लो चार्ट बनाया है शादी का, मतलब इलेक्शन का। फिर कुछ बाराती हैं जो वो जर्दा वर्दा खाने, कोरमा शोरमा खाने हर वक्त तैयार होते हैं। वो एक खास किस्म का एक वो होता है ना, एक खास किस्म का रिश्तेदार होता है जो हमेशा हर एक की शादी पे, अब्दुल्ला की शादी पे वो क्या, वो पराए की शादी पे अब्दुल्ला वो वाली बात है। तो ये बेचारे जो बराती हैं हर वक्त तैयार होते हैं। इसमें जो छोटे मोटे आपके अपने बोस्की के कपड़े पहन के बेचारे वही पुराना बोस्की का जोड़ा इस्त्री करके आ जाते हैं, वही सिलवटें निकाल के। ये इसमें वो है वही जो हमारे टिपिकल है, MQM जो हमारे लोटे हैं नीचे वाले, ANP
جو ہمارے لوٹے ہیں اوپر والے, بی اے پی جو باپ کسی کے نہیں ہے مگر ان کا ایک ہی باپ ہے, ان کے یا کئی ہیں, اور پھر آف کورس کاف لیگ والے. تو یہ جو بیچارے براتی ہیں یہ تیار ہیں, جوڑا شوڑا کہہ دیں گے کہ ان کو بس تاریخ کی یہ تاریخ کا انتظار کریں کہ ان کو تاریخ کوئی دے اور یہ کام اپنا شروع کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک پھپو بھی ہے, ایک بڑی خوفناک قسم کی پھپو ہے, بڑی امپورٹنٹ قسم کی پھپو ہے. اس پھپو کی اجازت سب کچھ لوگوں کو اس پھپو کی اجازت کی سخت ضرورت ہے. اس پھپو کا نام انڈیا ہے, اور پھپو کہہ رہی ہے کہ شادی اگر ہوگی تو پھر صرف ایک ہی میری پسند کا دلہا ہے, اس دلہے کا نام نواز شریف ہے, پھپو کا نام نریندر مودی ہے. تو پھپو تو کافی کلیئر ہے کہ شادی ہو تو صرف جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ دلہا بنے, ورنہ یہ شادی نہیں ہو سکتی. ایک تو یہ ہے. پھر پھپو کے علاوہ ایک تایا بھی ہے. اب تایا آپ کو پتا ہے مطلب آپ کا بڑا بھائی ہوتا ہے اور اس کا ایک رتبہ ہوتا ہے دادے کے بعد جو ہے, اور دادے پہ میں آتا ہوں کہ دادا کون ہے, ابھی میں آ رہا ہوں دادے پہ, مگر ایک تایا ہوتا ہے, تایا جی کا, تایا جان کا ایک خاص رتبہ ہوتا ہے ہمارے کلچر میں. تو تایا ہمیشہ کم از کم میرے ایکسپیرینس سے تایا جو ہے بڑا ایک سلجھا ہوا آدمی ہوتا ہے. اور ہمارا جو تایا ہے وہ بیچارہ چائنا ہے, کیونکہ اس کی بھی عزت کا معاملہ ہے, اس کی بھی فیملی ہے, اس کی بھی خون کا سوال ہے. تو تایا جو بیچارہ کہہ رہا ہے, تایا بیچارہ بڑی انٹرسٹنگ پوزیشن میں, تایا کہہ رہا ہے یار پلیز اسٹیبلٹی لاؤ, ڈرامے کم کرو, ناک نہیں کٹواؤ, آلریڈی اس فیملی کی بہت بےزتی ہوئی ہے, بار بار تم لوگوں نے شادیاں کر کے طلاقیں کی ہوئی ہیں, افیئرز کی ہوئی ہیں, گند کیا ہوا ہے تم لوگوں نے, عدت مدت یہ وہ, یہ نہ کرو یار, تمیز سے لڑائی جھگڑا کم کرو اور اسٹیبلٹی لاؤ, کسی بھی طریقے سے لاؤ. تو تایا جان جو ہیں ہمارے جو چائنا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلٹی لاؤ. پھر آف کورس ہمسایوں کو بھی بلایا جاتا ہے شادی میں. اب ہمسایوں کو بلانا وہی ہے کہ اب آپ نے, اگر آپ کی شادی ہوئی ہو, کبھی کبھی آپ کی ہمسایوں سے دوستی ہوتی ہے جن کو آپ خوشی خوشی بلاتے ہیں, کبھی کبھی جب دوستی نہیں بھی ہوتی پھر بھی کیونکہ ہمسایوں کا حق بنتا ہے تو ہمسایوں کو انہوں نے بلانا اس شادی پہ ضروری ہے. دو ہمارے جو ہمسائے ہیں ایران اور افغانستان, یہ جو بیچارے ہیں یہ ان کے ساتھ ہمارے حالات, کیونکہ نہ ایران کے ساتھ حالات صحیح ہیں نہ افغانستان کے ساتھ حالات صحیح ہیں, ان دونوں ہمسایوں کا الگ الگ تجزیہ ہے. آئیں گے تو یہ دونوں کھانا کھانے کے بڑے شوقین ہیں, ہاں زردہ یہ بھی پی لیں گے, قورمہ یہ بھی پھاڑیں گے, مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ خوش دونوں آپ کے لیے کبھی نہ ہوئے تھے نہ ہوں گے. افغانستان تو کہیں سے آپ کے ساتھ خوش نہیں ہونا, کیونکہ آپ نے اس ہمسائے کہ دیوار کے اس طرح دیوار ساتھ ہی لگتی ہے. آف کورس ایک تو کبھی آپ دیوار توڑ دیتے ہیں, کبھی آپ اپنا اس کے گارڈن پہ قبضہ کر لیتے ہیں, کبھی آپ اپنے بندے اندر بھجوا دیتے ہیں, کبھی ان کے بندے اندر لے آتے ہیں, کبھی ان کی جو گھر میں جو مسئلے ہیں اس میں آپ مداخلت کرتے ہیں. تو افغانی جو ہیں بیچارے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یار جو بھی ہو جیسا بھی ہو, ہم تو جا کے روٹی شوٹی کھائیں گے, جو بھی ہے دیکھیں گے. تو افغانی جو ہیں وہ خوش نہیں ہوں گے مگر آئیں گے ضرور کھانا پھاڑنے آپ کا. ایرانی جو ہیں وہ ایک اور دیوار لگتی ہے گھر میں, تو وہ بھی آئیں گے مگر وہ تھوڑے سے محتاط ہیں. ایران کے ساتھ آپ کی دیوار ذرا اونچی ہے, اور جب اونچی دیوار ہوتی ہے تو روابط جو ہیں, رشتے جو ہیں تھوڑے سے فارمل ہو جاتے ہیں. تو تھوڑا سا فارمل ہے مگر کیونکہ دیوار لگتی ہے تو وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یار ہوتا کیا ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی دیوار لگتی ہے مگر چپ ہیں اس وقت کیونکہ دیوار تھوڑی سی اونچی ہے, روابط تھوڑے سے کولڈ ہیں, فارمل ہیں. اب اس سب میں ایک جو ایونٹ مینیجر ہے, اس کا بھی میں نے لکھا ہے پورا, یہ فلو چارٹ ہے, میں نے محنت کی ہے بڑی اس پہ. تو جو ایونٹ مینیجر ہے, ایونٹ مینیجر کے بغیر آپ کو پتا ہے کہ شادی آج ویسے نہیں ہو سکتی. پھپھو, براتی, دلہے یہ سب تو ہیں, مگر ایک ایونٹ مینیجر مطلب وہ بندہ جو شامیانے لگواتا ہے, جو دیگیں لگواتا ہے, جو کارڈ چھاپتا ہے, وہ سب پورا جو پروگرام ایک شیڈیول بناتا ہے, اس کا نام ای سی پی ہے. اور کل تک تو ای سی پی کا جو باس ہے, کل تک تو یہ ایونٹ مینیجر آپ نے ہائر کیا ہوا تھا. اب ایونٹ مینیجر بات نہیں سن رہا تھا, اپنی مرضی کر رہا تھا ابھی تک, یا دادے کی سن رہا تھا. جو دلہن کہہ رہی تھی, مطلب جو عوام اور جو دلہا ڈیمانڈ کر رہا تھا, مطلب کہ عمران, ایونٹ مینیجر کسی کی بات نہیں سن رہا تھا. مگر اب یہ لگتا ہے یہ باقی دلہے بھی پڑ گئے ہیں اس ایونٹ مینیجر کے پیچھے. اور ایونٹ مینیجر اگر نہ ہو, جو اندیشہ ہے کہ نہ ہو, تو لگ رہا ہے کہ کچھ پنگا پڑ سکتا ہے, کیونکہ شامیانے نہیں لگے, دیگیں نہیں لگیں, وہ لائٹیں شائٹیں نہیں لگیں, کارڈ نہیں چھپے, تو ایونٹ تو نہیں ہوگا نا. مطلب کہ بارات پہنچ بھی جائے, مطلب کارڈ بٹ بھی جائیں, مگر ایونٹ مینیجر اگر فارغ ہو گیا, اسپیشلی اس کیئر ٹیکر نظام میں,
اگر سکندر سلطان راجہ 3 بادشاہوں والا راجہ، سکندر بھی ہے، سلطان بھی ہے، بیچارہ راجہ بھی ہے، اتنا بھاری نام، پتہ نہیں کس نے اس کا ذائچہ نکالا ہوگا بچپنے میں کہ اس بیچارے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. جو توقعات تھیں ایونٹ مینیجر سے وہ اب مشکل ہے کہ اس وقت لگ رہا ہے کہ ہو. تو ایونٹ مینیجر کا اس پہ بیچارے پہ سوالیہ نشان لگ گیا ہے. اس کے ساتھ جو خانسامے ہوتے ہیں، کوک ہوتے ہیں، وہ گاڑی لگانے والے ڈرائیور جو ہوتے ہیں، بار والے ہوتے ہیں، صفائی والے ہوتے ہیں، سویپر ہوتے ہیں. اب شادی obviously خالی مہمان اور دلہا اور دلہن تو نہیں آتے نا، اور رشتہ دار، اس میں ایک سٹاف بھی ہوتا ہے. وہ بیچاری بیوروکریسی ہے. یہ ڈی پی او، ڈی سی، آر اوز، یہ سب بیچارے، یہ سب یس سر والے پوزیشن میں ہیں. کیونکہ یہ جو 1.5 سال سے جو شادی کا پلان چل رہا ہے، اس میں ابھی تک کوئی شیر کا بچہ، نہ کوئی افسر نکلا، نہ کوئی سپاہی نکلا، کوئی پولیس کا، نہ کوئی ڈی سی نکلا، نہ کوئی ڈی آئی جی نکلا، نہ کوئی ڈی ایس پی نکلا، نہ کوئی ایس پی نکلا. کوئی نہیں نکلا ابھی تک 1.5 سال میں جس نے بغاوت کی اور کہا ہو کہ جی میں یہ نہیں مانتا، یہ ڈن ہے، میں ریزائن کر رہا ہوں. ابھی تک اگر ہوئے ہوں تو آئی ووڈ لائک ٹو نو. مگر یہ بیچارے جو ہیں، یہ بیوروکریسی والے جو ہیں، پولیس والے، ڈی ایم جی والے، مینجمنٹ، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ والے، یہ سب بیچارے ریڈی ہیں. جو ٹیکس والوں کو کہتے ہیں اس کے اوپر ٹیکس فائل کھول دو، کھول دیتا ہے. ڈی آئی جی کو، ڈی ایس پی کو کہتے ہیں اس کو سالے کو اٹھاؤ، اس کو بند کرو. اس کو ڈی سی کو کہتے ہیں اس کے اوپر ایم پی او لگاؤ. تو یہ بیچارے جو ہیں، یہ جو کوک ہیں، ویلے ہیں، مالی ہیں، یہ کوک یہ یہی رہیں گے، یہ نوکری رہیں گے، اور یہ بیچارے یس سر موڈ میں ہیں. اس کے علاوہ obviously آج کل آپ کو پتا ہے کہ سوشل میڈیا اور شادی کی تصویریں چھپنی بھی چاہیے. اس کے لیے آپ کو سوشل میڈیا چاہیے، اس کے لیے آپ کو میڈیا چاہیے، مین اسٹریم میڈیا چاہیے. یہ بیچارے جو ہیں، ہم جیسے لوگ، یہ خالی انتظار کر رہے ہیں کہ ڈیٹ اناؤنس ہو اور کچھ نہ کچھ ہو. اب اس میں وہ جو شادی کا جو فوٹوگرافر ہوتا ہے، جو ادھر بیچارہ پھر رہا ہوتا ہے، اس کو اگر چپیڑے مار کے بند کر کے یا بند کر دیں یا نکال دیں، تو اس بیچارے کی تو مطلب دہاڑی نہیں لگنی. تو یہ جو بیچارہ پریس ہے، یہ انتظار کر رہا ہے. اس میں اب کچھ لوگ باہر بیٹھے ہوئے انتظار کر رہے ہیں، وہ باہر سے تصویریں لیں گے جیسے ہم جیسے لوگ ہیں. کچھ بیچارے اندر آلریڈی جو گیٹ کے اندر آ گئے ہیں، جنہوں نے جیسی کیمرہ نکالا اور پوزیشن بنائی تصویر لینے کی، دلہا دلہن کی یا کسی اور کی، جیسے حامد میر صاحب ہو گئے اور دیگر اتنے جرنلسٹ ہیں، ان کو چپیڑ مار کے باہر نکال دیا. ابھی بتاتے ہیں تمہیں، ابھی ایونٹ مینیجر تمہیں بتائے گا اور دادا جی تمہیں بتائیں گے کہ کیا ہونا ہے. تو یہ بیچارے تیار ہیں. کوئی اچھا فوٹوگرافر ہے، کوئی اچھا فوٹوگرافر نہیں ہے، کوئی کرائے کا ٹٹو ہے، کوئی نہیں ہے. تو یہ الگ الگ ہیں، مگر بیچارے سب، میں کہہ سکتا ہوں آج پریس جو ہے وہ ویٹ کر رہا ہے کہ ہو جائے تاکہ کیمرے شامرے نکالیں اور دہاڑی لگے ان کی. اور سب سے امپورٹنٹلی انٹرنیشنل پریس جو دور بیٹھا ہے اس سب سے، وہ تو بور ہو گیا ہے کہ سال 1.5 سال سے سالہ بات چلی جا رہی ہے، چلی جا رہی ہے، چلی جا رہی ہے، چلی جا رہی ہے. یہ شادی ہوگی نہیں ہوگی، یہ شادی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی. تو انٹرنیشنل پریس جس نے 2-3 ہفتے پہلے تک ایک نکالا تھا، ایک سرج آیا تھا، ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایک لہر آئی تھی انٹرنیشنل پریس کی کہ پاکستان میں الیکشنز ہونے والے ہیں. ویری گڈ، ویری گڈ. وہ بیچارہ وہ بھی بور ہو کے بیٹھ گیا ہے، اور 2-3 ہفتے سے پاکستان کے الیکشنز کے بارے میں کوئی انٹرنیشنل پریس بیچارے کی خبر نہیں آئی. تو یہ اس وقت جو پاکستان کی جو سب سے بڑی شادی ہونے والی ہے، سالوں بعد اتنا بڑا جو جشن ہونے والا ہے، اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں شادی ہو، اور اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں یہ شادی نہیں ہو سکتی. اب دادا جان مطلب یہ ہمیں بتائیں گے کہ رشتہ کس کا ہوگا، کس کا نہیں ہوگا، کون نکاح پڑھائے گا، کون ایونٹ مینیجر ہوگا، زردہ بنے گا، پلاؤ بنے گا، قورمہ بنے گا، کچھ نہیں بنے گا. یہ اب آج کا شادی کا ہمارا لیٹسٹ اپڈیٹ ہے. کیونکہ آج جو ڈیڈ لائن تھی جو نامینیشن پیپرز کی، آج سے الیکشن سیزن آپ کہہ سکتے ہیں اس کی شروعات ہو گئی ہے. تو یہ دسمبر کے لیے ایک چھوٹا سا ہمارا فیچر. مگر انٹرنیشنل پریس انالیسس جو ہم کرتے ہیں، کیونکہ اکثر پاکستان کے اندر ہی گھوم گھوم کے ہم بھول جاتے ہیں کہ باہر سے بھی ہمیں دیکھا جا رہا ہے. دنیا گول بھی ہے اور بڑی بھی ہے. اور دنیا جو آپ کو کافی عرصے سے بھولی ہوئی ہے، کیونکہ ایک پاکستان فٹیگ ہوا ہے دنیا کے پریس میں کہ یا تو سالے ادھر بم پھٹتے ہیں، یا کوئی الٹا سیدھا کوئی ریپ ہوتا ہے، یا عمران خان چلتا ہے. مگر عمران خان تو بڑے عرصے سے چل رہا تھا پریس میں، انٹرنیشنل پریس میں عمران خان لو ہوا تھا. مگر میں آج آپ کے لیے جو یہ ہمارا جو اگلا فیچر ہے، اور یہ آپ ضرور دیکھیں، یہ 2 دن سے میں خبریں اکٹھی کر رہا ہوں.
जिस तरीके से इमरान खान is back in the news. He's not back in Pakistan's political mainstream, बेचारा, मगर he is back in the international news. और जिन लोगों ने ये वर्चुअल जलसा, इमरान का जो वर्चुअल जलसा था, उसको बंद करने की कोशिश की है, आज मैं उन्हें खुसूसी उनके लिए मुबारकबाद दे रहा हूं कि आपने ये जलसा बंद करके पाकिस्तान के इस लीडर का नाम, शायद मेरी कम से कम जो 20 साल करियर है, मैंने अभी तक नहीं देखा कि इतने बहुत अखबारात ने, इतने बहुत जरीदों ने इमरान खान को ऐसे कवर किया हो। मुलाहिजा कीजिए, अमेरिका का शायद सबसे पॉपुलर बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स इमरान खान के इस जलसे को कवर करता है और बताता है कि ये कैसे इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल की। टाइम इधर का शायद सबसे पुराना और मेन स्ट्रीम मैगजीन, वीकली मैगजीन भी इमरान को कवर करता है। CNN अमेरिका का शायद सबसे पॉपुलर, शायद सबसे मकबूल लेफ्ट ऑफ सेंटर केबल न्यूज नेटवर्क इमरान को कवर करता है। वॉशिंगटन का अखबार अमेरिका के टॉप 2, टॉप 3 न्यूज़पेपर्स में इसका शुमार होता है। इसने एक स्पेशल फीचर इमरान पे किया है। गार्डियन बर्तानिया का शायद सबसे प्रोग्रेसिव पेपर, सबसे पॉपुलर प्रोग्रेसिव पेपर भी इमरान को कवर करता है। BBC दुनिया का सबसे बड़ा पब्लिक ब्रॉडकास्टर इमरान की इस रैली को कवर करता है और बताता है कि किस तरीके से ये जो हमारे भाई लोग हैं, इन्होंने किस तरीके से उसे बंद करने की कोशिश की। रॉयटर्स दुनिया की सबसे बड़ी खबर रसा एजेंसी, जिसे हम वायर सर्विस कहते हैं, वो भी इसको कवर करती है। अगर रॉयटर्स में आपकी खबर छप गई, इसका मतलब है दुनिया के हजारों अखबारों में आपकी खबर वायर एजेंसी के रूल्स के तहत चलती है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने एक नहीं बल्कि 2 स्टोरीज की अमेरिका का स्टेट रन, अमेरिका का ऑफिशियल वॉइस, अमेरिका की आवाज भी इमरान के बारे में 2 स्टोरीज चला चुका है। अल जजीरा, ये जो आपके कतरी भाई हैं, जो दुनिया का इस वक्त कह रहे हैं सबसे इस वक्त मोतबर न्यूज चैनल बन गया है, स्पेशली जिस तरीके से उसने इजराइल और हमास की जो जंग है ये कवर की है। अल जजीरा ने भी इमरान पे फीचर किया है। डॉयचे वेल, जो यूरोप का सबसे बड़ा पब्लिक ब्रॉडकास्टर है, उसने भी, वैसे तो जर्मन है मगर यूरोप का सबसे बड़ा इसका रुतबा मिलता है कि इस पब्लिकेशन ने भी, इस ब्रॉडकास्टर ने भी इमरान पे स्टोरी की है। अंदालू, ये आपके जो तुर्की भाई हैं, ये उनका प्रेस है, इन्होंने भी इमरान को कवर किया है। टर्की तक आप पहुंच गए और फिर आपका तारीखी हरीफ, रिवायती हरीफ इंडिया तो पागल हुआ है। इंडिया के सबसे बड़े अखबार, जो दुनिया का बाय द वे कहते हैं सबसे बड़ा अखबार है, तकरीबन मेरा ख्याल है 200-300 मिलियन इनकी सर्कुलेशन है। टाइम्स ऑफ इंडिया, वी ऑन, मिंट, जो इंडिया का एक बड़ा इंटरेस्टिंग बिजनेस न्यूज़पेपर है, मिंट ने एक कहानी नहीं 2 कहानियां चलाई हैं। हिंदुस्तान टाइम्स और इन सब ने, और दीगर और ने, क्योंकि जगह मेरे पास कम थी आज इस शो के लिए, दीगर और ने इमरान की वर्चुअल रैली की सक्सेस और फौज की उस वर्चुअल रैली को बंद करने की कोशिश को हाईलाइट किया है। और फिर हर किस्म के टेक पब्लिकेशंस ने, जो टेक्नोलॉजी को कवर करते हैं, जैसे रजिस्टर और जैसे पेटापिक्सल, ने भी इस नौयत से इस इवेंट को कवर किया है कि इमरान खान की पीटीआई की जो सोशल टीम है, डिजिटल टीम है, उन्होंने तारीख बना दी है और हालिया जो पॉलिटिक्स है, कंटेम्पररी ग्लोबल पॉलिटिक्स है, उसमें एक नया यार्डस्टिक, एक नया बेंचमार्क लगाया है। अब ये सब जो लिंक्स हैं ये अवेलेबल हैं मेरी इस डिस्क्रिप्शन में। आप एक एक करके लिंक्स पे जाके आप खुद एंजॉय कर सकते हैं ये स्टोरी, और ये भी एंजॉय कर सकते हैं कि जिन लोगों ने ये बेवकूफी की है वो इस पे सोचें आप कि वो क्या सोच रहे होंगे कि वो बंद एक स्टोरी को करना चाह रहे थे, एक बंदे की पार्टी को कम करना चाह रहे थे कि कोई ना देखे, और देखें कि इन्होंने किया क्या है। मैं मुबारकबाद देता हूं जो भी वो कर्नल था, ब्रिगेडियर था, मिनिस्टर था, सेक्रेटरी था, डायरेक्टर था, जनरल था, जो भी था, मैं उसे मुबारकबाद देता हूं।
थैंक यू सर, आपने जबरदस्त काम किया है। इसको वाकई ही ब्लो बैक कहते हैं। आपका जो ये जिसका भी ये डिसीजन था, उस बंदे को खास तौर पे 30 दिन की छुट्टी तनख्वाह के साथ देनी चाहिए, ताकि वो जाके रेस्ट करे और जब वापस आए तो पाकिस्तान का ऐसे नाम और उजागर करे। मगर साथ साथ ये जो हरकत हुई है, इसके साथ साथ एक चीज मैंने नोटिस की है कि एक नए डीजीआईएसपीआर की जरूरत है, क्योंकि डीजीआईएसपीआर का काम होता है कि आर्मी चीफ और पाक फौज की जो जय है कि जो पब्लिसिटी है वो करे। ये डीजीआईएसपीआर का काम होता है। मगर ये जो हरकत है, ये जो जिसने भी की है, ऑब्वियसली डीजीआईएसपीआर तो बड़े जबरदस्त आदमी है, उन्होंने तो नहीं की होगी, मगर जिसने भी की है डीजीआईएसपीआर ने उसका मुकाबला नहीं कर सके कि इमरान खान का नाम उस हफ्ते में फट के ऊपर आ गया, उसकी पार्टी का नाम उस हफ्ते में फट के ऊपर आ गया जिस हफ्ते में आर्मी चीफ जो थे बेचारे, उनका ये बहुत अहम बहुत क्रिटिकल जो टूर था, वो वॉशिंगटन में, न्यूयॉर्क में, फ्लोरिडा में जारी था। तो आर्मी चीफ को वो पब्लिसिटी नहीं मिली इंटरनेशनल प्रेस में जो मिलनी चाहिए थी, इमरान खान को मिल गई। तो मेरा ख्याल है कि डीजीआईएसपीआर भी अब वक्त आ गया कि सर आपको भी चेंज हो जाना चाहिए। और आपका एक मुतबादिल मैं लाया हूं। आपका मुतबादिल एक जबरदस्त नाम है जो मैं रेकमेंड करता हूं, क्योंकि अगर इमरान खान के बाद अगर किसी बंदे का नाम चला है पाकिस्तानी प्रेस बेचारा क्या चलाएगा इंटरनेशनल प्रेस में, तो वो मोहसिन नकवी हैं। मोहसिन मतलब वैसे तो वो मोहसिन नकवी हैं, मगर उन्हें मैं मोहसिन नकवी इसलिए कहता हूं क्योंकि एक तो वो नकली चीफ मिनिस्टर हैं, आईनी तौर पे उनकी इद्दत मुद्दत शिद्दत से खत्म हो गई है, मगर वो मोहसिन नकवी इसलिए भी हैं क्योंकि वो नकली बारिश जो उन्होंने करवाई है, मतलब जो आर्टिफिशियल रेन्स जो उन्होंने करवाई हैं, आलूदगी का मुकाबला करने में, लाहौर में जो आलूदगी हुई है, और इन्होंने ये जो तकनीक है, ये जो टेक्नोलॉजी है, ये इन्होंने बराए डोनेशन ली है यूएई से, अरब इमारात से ये ली है। तो ये मोहसिन नकवी की नकली बारिश जो है उसकी खबरें चली हैं, अल जजीरा पे भी चली हैं, मोहसिन नकवी की नकली बारिश की खबरें फ्रांस 24 पे भी चली हैं, ये भी लिंक्स आप देख सकते हैं, वीऑन पे भी मोहसिन नकवी की नकली बारिश चली है। तो अगर पाकिस्तान में इमरान खान के अलावा अगर कोई और ऐसा इंसान है जो खबरों में आ सकता है, जिस भी रीजन पे हो, नकली बारिश करवाने के लिए ही हो, तो वो मोहसिन नकवी है। और अगला डीजीआईएसपीआर, ये मैं नहीं कह रहा इस डीजी को निकाल दें, मगर अगला डीजीआईएसपीआर मोहसिन ही होना चाहिए। इसके अलावा एक और रिकमेंडेशन है स्पेशली मोदी जी के लिए, क्योंकि मोदी जी बेचारे जो हैं अंडर प्रेशर हैं। वैसे तो इलेक्शंस वो जीत रहे हैं, हिंदुस्तान में वो बड़े भरपूर तरीके से पॉपुलर हैं, हिंदुस्तान तो उनकी पूजा भी करता है, सेवा भी करता है, धज्जियां उड़ा दी हैं उन्होंने अपनी ऑपोजिशन की, मगर बेचारे जो बाहर भी एक दुनिया है, हिंदुस्तान से बाहर भी एक दुनिया है, उधर उनको वटे पड़ रहे हैं, क्योंकि वो लोगों को मरवा रहे हैं। पाकिस्तान में तो ये जिन लोगों को मरवा रहे हैं, अलग अलग जो जिहादी कमांडर हैं, जो अलग अलग तंजीमें हैं, इस पे हमने दीगर बार आपको अपडेट्स दिए हुए हैं। मगर इन्होंने कनाडा में भी कनाडा कहता है, क्लेम करता है, अलिजिडली कनाडा में भी इन्होंने वो उस सिख को मरवाया था, और न्यूयॉर्क में जिधर मैं हूं, इधर भी इन्होंने मरवाने की कोशिश की थी। इनके बंदे पकड़े गए थे और अब अमेरिका में इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो आज ही में बेचारे मोदी जी को मजबूर होना पड़ा ये कहने में कि चलें ठीक है, हम देखते हैं, अगर आप हमें एविडेंस और प्रूफ देते हैं तो हम देख सकते हैं। तो मोदी जी की जो 56 इंच की जो छाती है, जो वैसे तो इतनी माशाल्लाह से फूली हुई होती है, मगर वो थोड़ी सी, मेरा ख्याल है 56 तो मतलब 56 से थोड़ी सी कम हो गई होगी। इसलिए मोदी जी की, मैं नहीं चाह रहा कि 56 इंच की छाती कभी भी कम हो, इसलिए मोदी जी को भी एक नया इंफॉर्मेशन मंत्री चाहिए, वो जो भी अपनी जुबान में कहते हैं। तो इंफॉर्मेशन मंत्री मतलब इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मोदी जी, आपको, क्योंकि आपके एक इंफॉर्मेशन बैराज हो रहा है, लोग थू थू कर रहे हैं। वॉशिंगटन पोस्ट जो है हर हफ्ते आप पे कहानी कर रहा है कि इंडिया ने क्या गंद किया है, ये इंडिया बिल्कुल सही चल रहा था, दुनिया की डार्लिंग था, और इंडिया ने क्या जाहिल हरकत की है, लोगों को मरवाने का, इलीगल असैसिनेशन करवाने की जो हरकत है। तो इस पे क्योंकि आपको एक नया इंफॉर्मेशन मिनिस्टर चाहिए, उसका नाम मैं आपके लिए तजवीज करता हूं। उस बंदे का नाम सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ है। यह बंदा आपका दोस्त भी है, आपका हामी भी है, और आजकल
آپ کا سب سے بڑا ایمبیسڈر بھی ہے, کیونکہ جدھر پوری دنیا کا پریس ہندوستان پہ انگلیاں اٹھا رہا ہے, ادھر نواز شریف نے صرف این ڈی ٹی وی کو نہیں بلکہ وی آن کو اور ٹائمز آف انڈیا کو بھی نواز شریف کی ان کی ہیڈ لائنز میں گھس گیا ہے اور کہا ہے کہ ہم نے جو پاکستان نے جو اپنے ساتھ کیا وہ خود کیا, انڈیا کا کوئی فالٹ نہیں ہے, ہم انڈیا کی وجہ سے ادھر نہیں پہنچے, انڈیا زبردست ہے, ہم گدھے ہیں, ہم بیوقوف ہیں, ہم اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارتے ہیں. اس سے بہتر دوست, اس سے بہتر ایمبیسڈر, اس سے بہتر پی آر مینیجر, اس سے بہتر میڈیا مینیجر, اس سے بہتر کاؤنٹر پارٹ, اس سے بہتر انفارمیشن منسٹر آپ کو نہیں ملے گا. یہ مجھے نہیں پتا کہ وہ نااہل رہتے ہیں یا پھر سے چوتھے پرائم منسٹر بنتے ہیں, مگر مودی جی پلیز اپنے دوست کو فوری طور پہ فون کریں, تھینک یو کریں, ہندوستان کا ایک اور انہیں انویٹیشن دیں. پچھلی بار جب آپ نے انہیں بلایا تھا آپ کے لیے وہ کوئی چادر وادر لائے تھے, کشمیری چادر, وہ پھر آپ کے لیے وہی موسم ہے, چادر والا موسم ہے. میاں صاحب کو فون کریں, وہ ویٹ کر رہے ہیں آپ کا, جیسے آپ ان کا ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کو ٹیک اوور کریں اور یہ جو تجارت ہے پھر سے کھولیں, تاکہ بیوپاری جو ہیں وہ ملک کو چلائیں اور جو خوددار ہیں وہ ملک سے فارغ ہو جائیں. اچھا, اس کے علاوہ چلتے چلتے انٹرنیشنل پریس میں ایک اور خبر ہے, ڈسٹربنگ خبر ہے. امریکہ کا بہت پاپولر نیوز چینل ہے, اس نے جنرل عاصم منیر کے آخری دن پہ ایک انڈین رائٹر ہیں, ان کو پبلش کیا ہے, پال کپور کو, انڈین امریکن رائٹر ہیں ایس پال کپور کو. انہوں نے ایران کا جو مسئلہ ہے امریکہ سے, جو نیوکلیر ویپنز پہ, ایٹمی ہتھیار پہ جو مسئلہ ہے, وہ ویسے تو مسئلہ امریکہ اور ایران کا ہے, مگر اس میں پاکستان کو دھکیل دیا ہے, گھسیڑ دیا ہے, اور پاکستان کو اندر گھسیڑ کے اپنی آڈینسز کو بتایا ہے کہ دیکھو, جب ایک غلط ملک کے پاس نیوکلیر ہتھیار آتے ہیں تو یہ ہوتا ہے جو پاکستان کر رہا ہے, دہشت گردی زیادہ ہوتی ہے, اپنے لوگوں پہ جارحیت زیادہ ہوتی ہے, ڈیموکریسی کی دھجیاں اڑاتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. یہ عاصم منیر کے آخری دن پہ واشنگٹن میں یہ آرٹیکل اسپیشلی گردش کر رہا ہے. کوئی ضرورت نہیں تھی فاکس نیوز کو یہ آرٹیکل چلانے میں, کوئی اس کا نہ سر تھا نہ پیر تھا. پاکستان کا ایران سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے, نیوکلیر ویپنز کا ایک زمانے میں تھا, مگر پاکستان کی خود جو حرکتیں ہیں ان کو مثال بنا کے یہ واشنگٹن میں یہ خبر گردش کر رہی ہے. ہم پھر سے ہم ریکویسٹ کریں گے آرمی چیف کو کہ اپنا کوئی نیا ڈی جی آئی ایس پی آر رکھ لیں, یا آئی ایس آئی ایم سیل کا کوئی نیا ڈائریکٹر رکھ لیں جو آپ کی ایسی گندی کوریج آپ کے دورے کے دوران نہ کروایا کرے. چلتے چلتے ہمارا جو چیتا واچ اور ہمارا جو ٹٹو واچ ہے اس کا وقت آ گیا. پہلے تو جناب علی, ہمارا جو چیتا ہے, اس ہفتے الگ الگ چیتے نکلتے ہیں. کچھ جو چیتے ہیں وہ واقعی چیتے ہوتے ہیں, کچھ دنوں کے چیتے ہوتے ہیں. یہ لگ رہا ہے کہ کچھ دنوں کے چیتے ہیں. چیتا جو ہے وہ اپنے رنگ بھی بدل لیتا ہے, کیموفلاج ہوتا ہے, اس لیے اس کے وہ سپاٹس ہوتے ہیں. تو چیتا جناب اس ہفتے جو نکل رہا ہے, مجھے نظر آ رہا ہے, وہ ہے آصف علی زرداری. آصف علی زرداری نے جس طریقے سے اپنے آپ کو حال ہی میں پھر سے اپنے آپ کو اٹھایا ہے, اپنے بیٹے کو سائڈ پہ کھڈے لائن لگایا ہے, کہا ہے کہ میرا بیٹا جو ہے چھوٹا ہے, میرا بیٹا موٹا ہے, میرا بیٹا انیکسپیرینسڈ ہے, میرا بیٹا جو ہے ابھی بہت جوان ہے, میرے بیٹے کا وقت نہیں میرا وقت ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے ریکروٹنگ بھی شروع کر دی ہے, الگ الگ لوگ ان کو جوائن کر رہے ہیں. جمال ریسانی نے جوائن کیا ہے, اسرار ترین نے جوائن کیا ہے, حامد کاظمی نے جوائن کیا. ویری امپورٹنٹلی سرفراز بگٹی, انٹیریئر منسٹر, جو دو دن پہلے تک چیئر ٹیکر جو کرسی کھینچتا ہے, کیئر ٹیکر کا مطلب ہے جو آپ کی ٹیک کیئر کرتا ہے, آپ کا خیال رکھتا ہے جب تک الیکشن نہیں ہوتے. کیئر ٹیکر یہ نہیں ہے, چیئر ٹیکر ہیں جو آپ سے کرسی کھینچتا ہے. جو چیئر ٹیکر انٹیریئر منسٹر تھے, یہ انہوں نے بھی جوائن کیا ہے. ساتھ ساتھ زرداری کے بارے میں سنا جا رہا ہے, پی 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 کے بارے میں سنا جا رہا ہے, جس طریقے سے ان کو ہر جگہ سے پروٹوکول مل رہا ہے, کے پی سے, بلوچستان سے, اوورال انتظامیہ سے جو پروٹوکول مل رہا ہے, مدد مل رہی ہے, یہ اپنے آپ کو بڑا انٹرسٹنگلی پوزیشن کر رہے ہیں. تو اس ہفتے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ زرداری پہ کڑی نظر رکھیں. یہ رنگ بدلنے والا چیتا ہے, کبھی کچھ اور, کبھی گیدڑ بن جاتا ہے, کبھی گدھا بن جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے, کبھی کام کرتا ہے, کبھی سوری کرتا ہے, مگر اس ہفتے یہ ابھر رہے ہیں تو ان کو ذرا دیکھنا پڑے گا. اور ساتھ ساتھ اس ہفتے کا ٹٹو واچ, اس ہفتے کا شاید سب سے بڑا ٹٹو, آئی ایم سوری ٹو سے, مگر میرا دوست سرفراز بگٹی نکلا.
میرا دوست سرفراز بگٹی ہمیشہ رہے گا. ہم نے ساتھ کام کیا ہے, ٹریول کیا ہے, روٹی کھائی ہے. ہمارے جو بھی سیاسی اختلاف ہوں, میرے لیے سرفراز بگٹی ایک اچھا دوست ہے, مگر وہ ایک اچھا لیڈر کہیں سے نہیں ہے. سرفراز بگٹی کے اوپر پاکستان کے آئین, پاکستان جو بائی دا وے قرآن, رسول اور شریعہ کو مانتا ہے, اسلامی جو قوانین ہیں ان پہ بیسڈ ہے. اللہ کی قسم کھا کے, قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ لوگ حلف لیتے ہیں جب یہ پاکستان کی خدمت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, چاہے وہ ایز کیئر ٹیکر ہوں یا ایکچولی ایز ایکچولی الیکٹڈ آفیشل ہوں. انٹیریئر منسٹر کا کام ہوتا ہے کہ ملک کی پروٹیکشن کرنا. ہندی میں جسے کیا کہتے ہیں, ہندی میں زبردست ایک لفظ ہے, ملک کی رکشا کرنا. ہاں, تو یہ ملک کی, یہ ہمارے جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انٹیریئر منسٹر الیکشنز کے دورانیے میں ایک ایسے ملک میں جس میں 2 صوبوں میں انسرجنسی لگی ہوئی ہے, ایک صوبے سے تو ان کا تعلق ہے, جس میں روز اٹیکس ہو رہے ہیں, جس میں obviously ایک ڈسٹرسٹ ہے, جس میں پولیس جو ہے, جس میں رینجرز جو ہیں, جس میں فوج جو ہے, وہ سب ان کا کام تھا سب کو کوآرڈینیٹ کرنا, ملک کے لوگوں کو سیکیور کرنا, انٹیریئر کو سیکیور کرنا. ہوم منسٹر بھی کہا جاتا ہے انٹیریئر منسٹر کو, ہوم کا منسٹر, گھر کا منسٹر. اس بندے نے گھر کو کم دیکھا اور اپنے آپ کو زیادہ دیکھا, اور اسکیجول اناؤنس ہونے سے 1.5-2 دن پہلے ریزائن کر دیا. اس بندے کی ہفتوں سے بات چل رہی تھی, غالباً تو نہیں ایکچولی چل رہی تھی کیونکہ اسی دن تو جوائن نہیں کیا ہوگا. اس بندے کی ہفتوں سے بات چل رہی تھی, زرداری سے, بلاول سے, اسٹیبلشمنٹ سے, جس سے بھی. پہلے یہ بندہ کہہ رہا تھا کہ میں نون جوائن کروں گا, پھر یہ بندے نے جوائن کر لیا پی پی پی. یہ کس منہ سے اپنے آپ کو انٹیریئر منسٹر کہہ رہے تھے, یہ جو ہمارے بگٹی صاحب ہیں جو غیور بلوچ اپنے آپ کو کہتے ہیں, یہ کس منہ سے پاکستان کا کیئر ٹیکر نظام میں ایک نیوٹرل کردار ادا کر رہے تھے, جب ہمیں پتا ہے کہ انہوں نے نہ سینٹ سے ریزائن کیا, نہ اپنی پارٹی سے ریزائن کیا, اور پھر ایک مرسنری کی طرح, ایک ہائرڈ گن کی طرح انہوں نے چھلانگ لگا دی ایک کشتی سے دوسری کشتی میں. پاکستان کے جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں سب کے سب کسی نہ کسی طریقے سے افیکٹڈ ہوئے ہیں, ان میں کسی نہ کسی طریقے کی ریگنگ رہی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر حالیہ الیکشن, یہ جو حالیہ جو کیمپیننگ شروع ہو گئی ہے, اور یہ جو فروری 8 کا جو الیکشن ہے, اس کے بارے میں بہت لوگ اب تفصیلاً لکھ رہے ہیں کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی, نہیں نظر آتی کہیں سے بھی, کہ یہ اتنی پری پول ریگنگ, اتنی مینیپولیشن, اتنی منوورنگ ایون پاکستان جیسے بیچارے ملک میں جس کی 76 سالہ تاریخ میں اتنے انفیئر الیکشن ہوئے ہیں, ایون اس الیکشن کا کوئی ثانی نہیں ہے. یہ اتنے منحوس قسم کے الیکشن ہیں کہ یہ الیکشن جو ہیں یہ اب ہمارے گھروں تک, ہماری ماؤں تک, ہماری بہنوں تک پہنچ گئے ہیں. اس منحوس الیکشن کا سایہ جو ہے وہ ہمارے خاندانوں کو, ہماری فیملیز کو, ہماری چادر اور چار دیواری کو بریچ کر رہا ہے. اینڈ یہ ہمارے جو ایک کیا جا رہا ہے, جو سائیکولوجیکل ایک اس ملک کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کی جا رہی ہے, وہ یہ ہے کہ الیکشنز آر بیڈ, ڈیموکریسی از بیڈ. یہ سب کانشیسلی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے کہ یہ کیا گند ہے, اور یہ جو ایک پوائزننگ کی جا رہی ہے, ایک زہر اگلا جا رہا ہے کہ الیکشن اتنی گندی, اتنی نیچ چیز ہے کہ یہ دھرم بھرم آپ کی اکانومی کو, آپ کی عزت کو, آپ کی فیملی کو, آپ کی عورتوں کو, آپ کے بچوں کو کر دیتی ہے, ختم کر دیتی ہے. یہ ایک جنریشنل ڈیمیج ہے, یہ اگلی پشتوں تک چلے گا. یہ ہر چیز اس الیکشن میں عمران خان جیت بھی جائے, کوئی معجزہ ہو جائے کہ ان کے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ آ جائے, پھر بھی سائیکولوجیکلی جس طریقے سے لوگ افیکٹ ہوئے ہیں, ہزاروں فیملیز کے لوگ جو ہیں افیکٹ ہوئے ہیں, انکارسریٹ ہوئے ہیں, اریسٹ ہوئے ہیں, ابڈکٹ ہوئے ہیں, مارے گئے ہیں, پیٹے گئے ہیں, ہراس ہوئے ہیں. ہزاروں پاکستان کی فیملیز جن کے لاکھوں ممبرز ہیں جو اس وقت ڈائریکٹلی
اس الیکشن سے افیکٹ ہوئے ہیں. اتنی گالی گلوچ، اتنی بدتمیزی میں نے کم از کم اپنے 20 سالہ کریئر میں نہیں دیکھی کور کرتے ہوئے. یہ میرا خیال ہے چوتھا یا پانچواں الیکشن میں جو ہے کور کر رہا ہوں. تو اس حساب سے آئی کین اونلی سے کہ جس کا بھی یہ ماسٹر پلان ہے کہ پاکستان کی سائیکی کو، پاکستانیوں کی سائیکالوجی کو بدلنا، کہ یار یہ ڈیموکریسی بہت ہی گندی چیز ہے یار، بند کرو، کچھ اور ہی نظام لاؤ. یہ جس کا بھی ماسٹر پلان تھا زبردست تھا، کیونکہ یہ آپ نے کر دیا ہے اور الیکشن اب واقعی ایک گالی اور مذاق بن کے اور بے عزتی کا ایک سمبل بن کے رہ گیا. یہ تھا آج کا محاذ. شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں. چلنے سے پہلے یہ وائرل ویڈیو جو ہوئی ہے پی آئی اے کے کاؤنٹر سے جو وائرل ہوئی ہے ہندوستان میں اسپیشلی، یہ ویڈیو بہت چل رہی ہے. یہ بھی وہ بیچارے مسافر ہیں جو پی آئی اے کی پرواز کے شکار بنے ہوئے ہیں. پی آئی اے کی پرواز کی تاخیر الگ الگ ریزن سے ہوتی ہے. کبھی جو کیپٹن ہے اس نے شراب پی ہوتی ہے، کبھی جو ایئر ہوسٹس ہے وہ کینیڈا بھاگ جاتی ہے، کبھی جہاز خراب ہو جاتا ہے. اس بار ایک بڑا بیسک چیز ہوئی کہ پیٹرول ہی ختم ہو گیا، اور وہ لوگ، پیٹرول جب ختم ہوتا ہے جب پیسے نہیں ہوتے، اور وہ لوگ کامران خان جیسے لوگ اور کاکڑ جیسے لوگ جو پچھلے ہفتوں میں بھنگڑے ڈال رہے تھے، کہہ رہے تھے یہ دیکھو اکانومی، یہ دیکھو آئی ایم ایف کی تعریف، یہ دیکھو اسٹاک مارکیٹ، جو بھنگڑے ڈال رہے تھے کہ ہر چیز صحیح ہو گئی ہے، یہ اسپیشلی ویڈیو ان کے لیے ہے. سو دس از فار یو انوار کاکڑ، دس ویڈیو از فار یو کامران خان صاحب، دس ویڈیو از فار یو. آپ بھی دیکھیں، دنیا دیکھ ہی رہی ہے، مذاق اڑا رہی ہے، مگر آپ دیکھیں اور آپ بتائیں کہ بھنگڑا ڈالنے کا وقت آیا کہ نہیں. مجھے اجازت دیں، ویڈیو دیکھیں، شیئر، لائک، سبسکرائب کریں. I will see you soon.